बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम हेडक्वार्टर्स 360 के साथ मैं हूँ उमर इनाम। नून लीग और पीडीएम की धौंस, धमकियों, बदमाशियों और यरगमाल बनाने की जो उनकी आदत है, उसके बावजूद सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के 3 रुकनी बेंच ने, जिसकी सरबराही चीफ जस्टिस उमर अता बंदियाल कर रहे थे, उनके साथ जस्टिस इजाज़ुल अहसन थे और उनके साथ जस्टिस मुनीब अख्तर थे। ये दोनों जजेस यानी चीफ जस्टिस खुद चीफ जस्टिस हैं और मुनीब अख्तर साहब ने और इजाज़ुल अहसन, इन दोनों ने चीफ जस्टिस बनना है आगे, यानी जस्टिस इजाज़ुल अहसन साहब ने भी और मुनीब अख्तर साहब ने भी। तो ये जो इम्पोर्टेंट एक और बड़ा पैनल था, जो बेंच था, इसके ऊपर एतराज़ात किए गए, इसको मानने से इनकार किया गया, अदालती कार्रवाई का बाइकआउट किया गया, धमकियाँ दी गई, प्रेस कॉन्फ्रेंसेस की गई, ट्वीट्स की गई, फैसला आने से आधा घंटा पहले ट्वीट्स की गई। लेकिन चीफ जस्टिस उमर अता बंदियाल साहब ने और उनके बेंच ने, उनके जो लर्नड जजेस थे, उन्होंने किसी किस्म का भी प्रेशर लेने से इनकार कर दिया। और ये जो फैसला आया है, इसकी जो अब तक की तफसीलात हैं अगर वो देखी जाएँ तो ये 7 अप्रैल 2022 का जो डिप्टी स्पीकर कासिम सूरी की रूलिंग को कलअदम करने का जो फैसला था, ये उससे कहीं सख्त फैसला है, कहीं सख्त इसकी लैंग्वेज है। इसके अंदर जो इंस्ट्रक्शंस हैं वो 7 अप्रैल की इंस्ट्रक्शन से ज़्यादा हैं, 7 अप्रैल की इंस्ट्रक्शन से ज़्यादा लाउड एंड क्लियर है। तो ये इससे पहले अगर आप देखें मुख्तसरन, इसमें हम 2 चीज़ों पर इस वीडियो में बात करेंगे। सबसे पहले तो किस तरह धौंस, धमकियाँ दी गई, यरगमाल बनाने की कोशिश की गई सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को, इनको हर तरह से धमकाने की कोशिश की गई, कहाँ कहाँ से क्या क्या थ्रेट्स आए, इसके ऊपर बात करते हैं। और फिर आखिर में देखेंगे कि क्या क्या फ़ैसले आए हैं और क्या उसके बाद रिस्पॉन्स है इस वक्त पॉलिटिकल पार्टीज़ का। अगर हम सबसे पहले देखें तो जिस दिन ये केस टेकअप किया गया, ये सोमोटो केस नहीं था, बल्कि ये परवेज़ इलाही की दरख्वास्त थी। इधर उसी रात, जिस रात ये इलेक्शन हुआ, उसी रात को लाहौर रजिस्ट्री जो सुप्रीम कोर्ट की है, वहाँ पर परवेज़ इलाही साहब और उनके जो MPAs हैं, उनकी तरफ से ये दरख्वास्त दी गई और उसमें फिर बाद में बाकी पार्टीज़ भी शामिल हुई। तो जिस दिन ये केस टेकअप हुआ, उस दिन ही राना सनाउल्लाह समेत अता तारड़ ने, मरीम औरंगज़ेब ने, तलाल चौधरी, ख्वाजा साद रफ़ीक और इनके अलावा तकरीबन 1 दर्जन नून लीगी अरकान ने प्रेस कॉन्फ्रेंसेस की और उन्होंने ये फ़ैसला कहा कि ये गलत है, बहुत गलत फ़ैसला लिया गया है और अदालती जो कार्रवाई है वो कौमी असम्बली की या जो सूबाई असम्बली है उसकी कार्रवाई के अंदर मुदाखलत नहीं की जा सकती। तो ये सारी प्रेस कॉन्फ्रेंस, राना सनाउल्लाह की प्रेस कॉन्फ्रेंस बहुत सख्त थी। उसके अलावा अता तारड़ जो वज़ीर दाखिला थे, उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस में उन्होंने भी ये फ़ैसला आने से पहले ही अदम एतमाद का ऐलान कर दिया। इस पूरे बेंच पर उन्होंने ख़ासी तनकीद की और कहा कि ये जो बेंच ने ये केस टेकअप किया है, इनको नहीं करना चाहिए था। इसके अलावा फिर एक और प्रेस कॉन्फ्रेंस देखी हमने, तकरीबन 18 बंदों की एक लंबी लाइन लगी हुई थी, जिसमें PDM के तमाम जो अरकान हैं, रहनुमा हैं, वो मौजूद थे। और PDM ने रात गए ये प्रेस कॉन्फ्रेंस की और कहा कि वो फुल कोर्ट का जो फ़ैसला दिया है सुप्रीम कोर्ट ने, फुल कोर्ट ना बनाने का, उसको मुस्तरद करते हैं और अगर ये फ़ैसला उनकी मंशा के मुताबिक ना आया, उनकी मर्ज़ी के मुताबिक ना आया, उनकी दरख्वास्त के मुताबिक ना आया, तो वो इसका बाइकाट करेंगे। लेकिन आज सुबह फिर जो वकला हैं, दोस्त मज़ारी के वकला थे, चौधरी शुजात के थे, PDM के, पीपल्स पार्टी के फारूक नाइक साहब, उन सब ने अदालती कार्रवाई का बाइकाट किया। पहले वो गए सारे सुप्रीम कोर्ट में और उन्होंने कहा जी हमारे जो मौक्कल हैं उन सब ने कहा है कि आप बाइकाट करें इस पूरी कार्रवाई का, और उन्होंने बाइकाट किया। फिर फुल कोर्ट का जो बार बार कहा गया, तो आज चीफ जस्टिस पाकिस्तान उमर अता बंदियाल साहब ने एक लम्हे पे ये रिमार्क्स दिए। उन्होंने कहा कि आप इतना ज़्यादा ज़ोर जो फुल कोर्ट पर दे रही हैं, तो लगता ये है कि ये एक ताख़ीरी हरबे के तौर पर इस्तेमाल किया जा रहा है फुल कोर्ट के मुतालबे को। इसके अलावा मरीम नवाज़ की ट्वीट्स बड़ी अहम है। कल उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस थी जिसमें उन्होंने अपने लाने वालों पर भी दबे अल्फाज में सख्त तनकीद की और उनको बावर कराया कि जिन वादों के मुताबिक आप हमें और हमारे इत्तेहादियों को लाए हैं, अगर उसे पूरा नहीं किया जाएगा तो हम फिर धमाधम मस्त कलंदर करेंगे। तो अब लाने वाले भी परेशान हैं, आने वाले भी परेशान हैं। आज क्या हुआ, आज जब ये डिसीजन आना था तो उससे आधा घंटा पहले, यानी 7:30 बजे ये डिसीजन आना था, तो 7:05 पर मरीम नवाज़ की ट्वीट आई
اور انہوں نے کہا کہ قومی قیادت کو، وفاقی حکومت کو ڈٹ جانا چاہیے، سخت ایکشن لینا چاہیے، اور قوم اور لیڈر وہ ہوتا ہے جو مشکل صورتحال سے گزر کر سامنے آتا ہے، لہٰذا وہ بغاوت پر اکساتی رہیں آج شہباز شریف کو بھی اور ان کی پوری کابینہ کو، پی ڈی ایم کو، تمام لوگوں کو۔ اور یہ وہ ہو رہا تھا کہ ڈیسیژن آنے سے یعنی 25 منٹ پہلے یہ پاکستان کی وہ صورتحال تھی، اور اب جب یہ ڈیسیژن آ چکا ہے تو اس وقت بھی مریم نواز نے ایک ٹویٹ کی ہے اور انہوں نے کہا یہ عدالتی ماشاء اللہ لگ چکا ہے۔ یعنی یہ وہ تاریخ ہے نون لیگ کی کہ جب انہوں نے سپریم کورٹ آف پاکستان پہ بھی حملہ کیا تھا، اور اب ایک طرح سے دوبارہ حملہ کیا جا رہا ہے مریم نواز کی طرف سے۔ اور مریم نواز کی جب ہم بات کرتے ہیں تو یعنی پھر نواز شریف کی طرف سے جو دو گروپس ہیں، مریم نواز کا گروپ ہے، نواز شریف کا گروپ، یہ ایک گروپ ہے، اور اس کے مخالفت میں پھر گروپ ہے شہباز شریف کا۔ شہباز شریف کو آپ نے دیکھا ہوگا کہ وہ کچھ دبے دبے سے رہے ہیں، اور اسی دبے دبے رہنے کی وجہ سے ہی ان کو اقتدار ملا ہے، لہٰذا ان کی طرف سے تو کوئی اس طرح کا ذاتی حملہ ابھی تک دکھائی نہیں دیا۔ لیکن مریم نواز کی پوری کوشش ہے کہ وہ اپنے کزن کی جو تباہی ہوئی ہے، جو ان کو ذبح کیا گیا ہے، ککڑی کا جس کو کہا جا رہا ہے کہ ککڑی ذبح ہو گئی ہے، تو مریم نواز کی پوری کوشش ہے کہ حمزہ شہباز جس کو ڈیجیٹل میڈیا پر ککڑی کہا جا رہا ہے، تو ان ککڑی صاحب کی جو یہ آج ہلاکت ہوئی ہے اس کو سیاسی شہادت بنا کر استعمال کریں، اور پچھلے 4 مہینے میں جو گٹھ جوڑ کیا گیا ہے کسی پس پردہ در پردہ قوت کے ساتھ، تو اس کا داغ دھل سکے اور دوبارہ سے مزاحمت اور انقلاب کی جو سیاست ہے وہ نون لیگ دوبارہ شروع کر سکے۔ تو مریم نواز کی پوری کوشش ہے کہ اس ڈیسیژن کو جتنا زیادہ متنازع بنایا جا سکے بنایا جائے، اور اس کو کیش کیا جائے، اور کہا جائے کہ یہ عدالتیں ہی ہیں جو نون لیگ کو ہمیشہ اقتدار سے محروم کرتی ہیں۔ اب مختصراً صرف بات کرتے ہیں کہ کیا کیا آرڈرز آئے ہیں۔ سب سے پہلے حمزہ شہباز کا جو حلف ہے، حمزہ شہباز کا الیکشن ہے، اس کو کالعدم قرار دیا گیا ہے۔ حمزہ شہباز کو حکم دیا گیا ہے کہ آپ اور آپ کی تمام کابینہ فوری طور پر اپنے دفاتر خالی کریں۔ اس کے علاوہ بلیغ الرحمان صاحب کو یہ حکم دیا گیا ہے جو گورنر پنجاب ہیں کہ آپ آج رات 11:30 بجے حلف لیں گے پرویز الہی سے، اور لکھا گیا ہے کہ اگر بلیغ الرحمان حلف لینے سے انکار کرتے ہیں یا کوئی ڈیلنگ ٹیکٹکس استعمال کرتے ہیں تو پھر صدر مملکت ڈاکٹر عارف علوی یہ حلف لیں گے۔ اس کے علاوہ حمزہ شہباز کے حلف کی کوئی حیثیت نہیں ہے، یہ حکم نامہ ہے، اور اس کے علاوہ حمزہ شہباز کی کابینہ کی بھی کوئی حیثیت نہیں ہے۔ چودھری پرویز الہی کامیاب وزیر اعلیٰ پنجاب ہیں، دوست مزاری کی رولنگ کی کوئی حیثیت نہیں ہے، اور ڈپٹی اسپیکر کی رولنگ بالکل آئین سے متصادم ہے اور غلط ہے۔ تو یہ ویسے اس طرح کا لاؤڈ اینڈ کلیئر اور اس طرح کی انسٹرکشنز جو ہم بھی قانونی ماہرین سے بھی بات کر رہے تھے، ایون پی ٹی آئی کے جو ٹاپ ٹیئر لیڈرشپ ہے، فواد چودھری صاحب دوسرے لوگوں سے جب بات ہو رہی تھی وہ بھی اس طرح کا ایکسپیکٹ نہیں کر رہے تھے، ان کا بھی خیال تھا کہ شاید دوبارہ الیکشن کی طرف جایا جائے یا کوئی اس طرح کا ڈیسیژن آئے کہ جس سے سارے لوگ راضی ہو جائیں۔ لیکن یہ جو ڈیسیژن آیا ہے یہ اس سے صرف پی ٹی آئی راضی ہے، اور اس کے علاوہ جو 16 جماعتیں پی ڈی ایم کی ہیں ان کو لانے والے ہیں، ان کو بٹھانے والے ہیں، ان کو پروموٹ کرنے والے ہیں، یا مریم نواز جیسے لوگ جو اقتدار میں تو نہیں ہیں لیکن پیچھے بیٹھ کر اسٹریٹجی بنا رہے ہیں، اسٹریٹجک سیل چلایا ہوا ہے میڈیا کا۔ یہ فیصلہ ان تمام لوگوں کو ناگوار گزرا ہے، بڑی سخت تنقید سامنے آ رہی ہے۔ مزید اس کی جو ڈیولپمنٹس ہوگی تو اسی چینل پر آپ تک وہ بھی پہنچائیں گے۔ اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، بہت شکریہ، اللہ حافظ، پاکستان زندہ باد۔